मेरे भाइयों बहनों और बच्चों अस्सलाम वालेकुम। कल की तरह आज भी एक नया टॉपिक मैंने चुना है जिसका अनुमान है मुकद्दर, फार्चून और किस्मत। ये तीनों चीज़ें एक ही चीज़ हैं। मेरे भाइयों, आज का मेरा टॉपिक मुकद्दर है। अंग्रेज़ी में जिसे फार्चून कहते हैं। जितनी ताकत मुकद्दर की है किसी और चीज़ की नहीं होती। मुकद्दर में मेहनत, ताकत, अक्लमंदी या पैसे का कोई तल्लक नहीं होता। मैं एक ऐसे आदमी को जानता हूं जिसने अपनी ज़िंदगी का सफ़र सिफर से शुरू किया और मुकद्दर ने उसको मुकद्दर का हीरो बना दिया। जब उससे सवाल किया गया कि ये कैसे हुआ तो उसने बताया कि मेरा मुकद्दर। जब इससे आगे निकले तो उसने कहा कि अगर वो मिट्टी को हाथ लगाए तो वो सोना बन जाती है। ये चीज़ आप मेहनत से हासिल नहीं कर सकते। मेरा अपना ईमान है कि दुनिया की तमाम ताकतें मिलकर भी मेरी रोज़ी में ना इजाफा कर सकती हैं और ना इसमें कोई कमी कर सकती हैं। मुकद्दर का लिखा टल नहीं सकता। कुछ लोग सोने का चमचा मुंह में लेके पैदा होते हैं। पैदा होते ही मुकद्दर उनको बड़ा बना देता है। मसलन बेनज़ीर भुट्टो, बिलावल भुट्टो, बख्तावर भुट्टो, आसफा भुट्टो पैदा होते ही मशहूर हो गई। वो इसलिए कि भुट्टो ख़ानदान में सर शाहनवाज भुट्टो वज़ीर आज़म था, जो कि जुल्फ़कार अली भुट्टो का वालिद मोहतरम था। जुल्फ़कार अली भुट्टो उनका बेटा था। कुदरतुल्लाह शहाब अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखते हैं कि मैं प्रेसिडेंट हाउस बैठा हुआ था कि पाकिस्तान के गवर्नर जनरल जनाब सिकंदर मिर्ज़ा उसके कमरे में दाखिल हुए और कहा कि आप जुल्फ़ी को जानते हैं। मैंने मनफी में जवाब दिया। फिर सिकंदर मिर्ज़ा ने जवाब दिया कि जुल्फ़ी आपके पास आएगा और उसको प्रेसिडेंट हाउस की लाइब्रेरी दिखा देना। कुदरतुल्लाह शाह मज़ीद लिखते हैं कि एक दिन जुल्फ़ी से मुलाकात हो गई। वो बला का ज़हीन आदमी था। उसने उसके कमरे का चक्कर ब्रेक डांस की शक्ल में लगाया और कहा कि एक दिन आप साहब देखेंगे कि मैं पाकिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर बनूंगा। वो फील्ड मार्शल अयूब खान के बहुत करीब हो गया। जुल्फ़ी सबसे पहले यूनाइटेड नेशन में एक वफद के साथ गया, फिर वज़ीर ख़ारजा बना। 1965 की जंग शुरू हुई। पाक फ़ौज बेजिगरी से लड़ी। इंडिया के बहुत से इलाके पाकिस्तान ने फतह कर लिए। अमेरिका ने हमेशा की तरह पाकिस्तान से बेवफाई की। पाकिस्तान को असला देना बंद कर दिया। मजबूरन पाकिस्तान को सरेंडर करना पड़ा। रूस के वज़ीर आज़म कोसिजन ने पाकिस्तान के सदर जनाब अयूब खान साहब और इंडिया के वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री को रूस के शहर ताशकंद में मदऊ किया। दोनों को मुज़ाकरात की टेबल पर बिठाया। मुआहदा किया गया। दोनों मुल्क 6 सितंबर 1965 की सरहदों पर चले गए। मतलब ये कि जो इलाके पाकिस्तान ने फतह किए हुए थे उनको वापस करने पड़े। ये मुआहदा इंडिया के लिए बहुत बड़ी कामयाबी थी। जो पाकिस्तान में मैदान जंग में जीता था उसको मुज़ाकरात की टेबल पे पाकिस्तान ने उसको मुज़ाकरात की टेबल पे हार दिया। इसी रात लाल बहादुर शास्त्री, जो कि इंडिया के वज़ीर आज़म थे, रूस में मर गया। जुल्फ़कार अली भुट्टो पाकिस्तान आ गए और जनरल अयूब खान साहब लाल बहादुर शास्त्री की लाश लेकर इंडिया चले गए। ये वाक़या 1966 का है। 1971 में जुल्फ़कार अली भुट्टो इस मुल्क के वज़ीर आज़म बन गए। भुट्टो साहब का दौर एक बहुत बड़ा दौर था। भुट्टो साहब की कामयाबियों की लिस्ट बहुत बड़ी और लंबी है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद वो सबसे बड़ा लीडर था। इसके मुकद्दस खून पर पाकिस्तान के एटम बम की बुनियाद रखी गई। भुट्टो साहब का खून आज भी एटम बम के यूरेनियम में भाग रहा है। कैसे उसको एटम बम बनाने की सजा दी गई, मैं आज भी अपने मसल में भुट्टो साहब की दी हुई ताकत को महसूस करता हूँ। आज के दौर में जब हम इंडिया से टकराए तो मोदी साहब मुंह के बाल गिर पड़े और रसवाई उसका मुकद्दर बन गई। हमारे एक बहादुर पायलट ने दिल्ली की हवाओं में बुज़दिल मोदी और राजनाथ सिंह को ललकारा। बुज़दिल पता नहीं किस बिल में छुप गए। सदूर सेकंड कहाँ गया। मैं ये ईमानदारी से ख्याल करता हूँ कि वो भुट्टो साहब के मुकद्दस खून की वजह से था।
اور انہوں نے پاکستان کے تمام دشمنوں کو للکارا۔ اس جنگ میں بھٹو صاحب شہید پاکستان بن گئے۔ اب میں ایک عام آدمی کا ذکر کرنا پسند کروں گا، اور اس عام آدمی کا نام نظام الدین سکا تھا۔ دریائے جمنا کے کنارے رات کے وقت بیٹھا اپنی جگی اور اپنے بچوں کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ قسمت کی دیوی اس پر فدا ہو گئی۔ دوسری طرف ہمایوں اور شیر شاہ سوری کی افواج آمنے سامنے تھیں۔ ہمایوں افیون کے نشہ میں جھول رہا تھا اور فرید خان الملوک شیر شاہ سوری اس پر گہری چوٹ لگانے کے لیے بے قرار تھا۔ رات کے اندھیرے میں شیر شاہ سوری کی فوج نے ہمایوں کی فوج پر حملہ کر دیا۔ ہمایوں کی فوج کو شکست ہوئی۔ ہمایوں گھوڑے پر بھاگا، اس کا گھوڑا دریائے جمنا میں گر گیا۔ ہمایوں ڈوبنے کے قریب تھا جب اس نے مدد کے لیے شور مچایا۔ عین اسی وقت نظام الدین سکا نے ہمایوں کو بچا لیا، دریا سے باہر نکالا، اس کو اپنی جھونپڑی میں لے گیا اور اس کو چھپا دیا۔ اسی وقت شیر شاہ سوری کے فوجی وہاں پہنچ گئے۔ نظام الدین سکا سے پوچھا کہ اس گھوڑے کا مالک کہاں ہے؟ نظام الدین سکا نے جواب دیا کہ وہ ڈوب کر مر گیا ہے۔ وہ مطمئن ہو کر چلے گئے۔ اگلے 20 سال شیر شاہ سوری اور اس کے بیٹے اسلام شاہ سوری نے انڈیا پر حکومت کی اور ہمایوں کے 20 سال بعد انڈیا پر دوبارہ قبضہ کر لیا۔ ہمایوں اپنے محسن نظام سکا کو کبھی بھولا نہیں تھا۔ ہمایوں نے اپنے دربار میں نظام سکا کو لانے کے لیے اپنے سپاہی بھیجے۔ نظام سکا معافی مانگنے لگا، لیکن سپاہیوں نے کوئی بات نہ سنی۔ ہمایوں کا دربار لگا ہوا تھا، درباری یعنی مالشیے بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ جب نظام سکا ہمایوں کے دربار میں داخل ہوا تو اعلان کیا گیا کہ شاہی مہمان نظام الدین سکا آ رہے ہیں، تمام مالشیے ان کا استقبال کریں۔ نظام الدین سکا سے پوچھا گیا کہ کیا مانگتے ہو؟ نظام الدین سکا نے جواب دیا، کس خدمت کے صلہ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا۔ پھر شہنشاہ ہند ہمایوں نے نظام الدین سکا کو بتایا کہ آپ نے مجھے ڈوبنے سے بچایا تھا، آج جو مانگو گے دیا جائے گا۔ نظام الدین سکا نے کہا کہ شہنشاہ عالم پناہ آپ نہیں دے سکو گے۔ ہمایوں نے کہا کہ جو مانگو گے دیا جائے گا۔ نظام الدین سکا نے کہا کہ آپ مجھے ایک دن کے لیے شہنشاہ ہند بنا سکتے ہیں؟ دربار میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ ہر کوئی حیران تھا کہ نظام سکا نے کیا مانگ لیا ہے۔ مالشیے سوچ رہے تھے کہ شاید آج اس کا سر قلم کر دیا جائے۔ ہمایوں اپنے تخت سے اٹھا اور عام آدمیوں میں بیٹھا اور نظام الدین تخت ہمایوں پر بیٹھ گیا۔ نظام الدین سکا ہندوستان کا ایک دن کے لیے شہنشاہ بن گیا۔ چمڑے کے سکے جاری کیے گئے جو آج بھی کلکتہ کے عجائب گھر میں محفوظ ہے۔ اس کو کہتے ہیں کہ اگر قسمت کی دیوی آپ پر مہربان ہو جائے تو وہ آپ کو جگی سے نکال کر شہنشاہ بنا دیتی ہے۔ میرے بھائیو، آج کا ویلاگ اتنا ہی ہے۔ مہربانی کر کے اس کو سبسکرائب کریں، نئی ویڈیو تک انتظار کریں اور اپنے علم میں اضافہ کریں۔ یہ انشاءاللہ میں یہ اضافہ آپ کے علم میں کرتا رہوں گا اور مجھے یقین ہے کہ کچھ دیر بعد آپ عالم فاضل بن جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔